जानदारों की दुनिया बहुत पेचीदा है और हम हर वक्त इस कोशिश में लगे रहते हैं कि चीज़ों को क्लासिफाई ढंग से क्लासिफाई करके इस पेचीदगी को, इस कॉम्प्लेक्सिटी को कम कर किया जा सके, और इसी मकसद के लिए टेक्सोनोमी का इल्म इजाद किया गया है, जिसके बारे में मैं पिछली वीडियो में बात कर चुका हूं। अब मैं कुछ थोड़ा सा अलग चीज़ पे बात कर रहा हूं, जो कि टॉपिक है स्पीशीज। और लेकिन बुनियादी जो सवाल है वो ये है कि हमारे इर्द गिर्द इतनी सारी ज़िंदगी मौजूद है, कुछ जानदार मुख्तलिफ भी हैं, कुछ आपस में मिलते जुलते हुए भी बज़ाहिर नज़र आते हैं, लेकिन सवाल ये कि हम उनको किस तरह से क्लासिफाई करेंगे। और मिसाल के तौर पर ये एक शेर है, इसके पीछे ये अपनी पीछे मौजूद घास वगैरह से मुख्तलिफ नज़र आ रहा है और इसको एक ख़ास तरह के ग्रुप में रखा गया है। और इसी तरह की बहुत सारी इस जैसे दूसरे जानवरों में कुछ खुसूसियात पाई जाती हैं। तो सवाल यह है कि इन चीज़ों को जब हम क्लासिफाई करते हैं तो किस तरह से रखते हैं। तो इनको हम जिस जिस बाल्टी में, जिस बकेट में रखते हैं, उसको हम स्पीशीज कहते हैं। स्पीशीज से मुराद ये है कि यूं समझ लीजिए कि ये एक लायन है, ये एक शेर है, जबकि इस तरफ सीधे हाथ पे ये एक टाइगर है। और हो सकता है कि एक लाइन कोई मोटा हो, कोई पतला हो, कोई लंबा हो, कोई छोटा हो, लेकिन इनके जो जनरल फीचर्स या कुछ और बातें हैं वो आपस में मिलती जुलती। इसी तरीके से ये एक गधा है। गधे आपने देखा होगा, छोटे गधे भी होते हैं, बड़े गधे भी होते हैं, मोटे भी होते हैं, पतले भी होते हैं। तो ये गधा यानी कि वो मंकी लिखने जा रहा हूं मैं, डोंकी है, गधा है। इसी तरीके से ये घोड़े की तस्वीर है, ये एक घोड़े की तस्वीर है। अब जो मैंने बात शुरू की थी वो ये कि ये सब चीज़ें आप अगर देखें तो आपस में बड़ी मिलती जुलती नज़र आ रही हैं, और इनके ज़ाहिर बात है कुछ ना कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स भी होंगे, कुछ ना कुछ खुसूसियात ज़ाहिरी भी, और एक हमारी जो नज़र नहीं आ रही वो खुसूसियात भी होंगी। तो अब सवाल ये कि हम इनको किस तरह से क्लासिफाई कर सकते हैं, या यूं कहें कि किस तरह से, वो क्या तरीका होगा, वो क्या बुनियाद होगी जिसको इस्तेमाल करते हुए हम इन अलग अलग तरह के या बज़ाहिर एक दूसरे से मिलते जुलते हुए जानदारों को या जानवरों को एक साथ मिला सकते। तो मैं एग्जैक्ट डेफिनेशन तो नहीं दूंगा यहाँ पर, लेकिन मैं एक ओवरऑल, एक जनरल किस्म की वजाहत, एक उमूमी नौइयत की वजाहत ज़रूर करूँगा स्पीशीज़ की। और वो ये है कि वो जानवर जो कि आपस में मिलाप करके नस्ल बढ़ा सकते हैं। इंटरब्रीड का मतलब होता है एक दूसरे से मिलाप करके, नर और मादा का आपस में मिलाप करके नस्ल बढ़ाना, नंबर एक। और दूसरी शर्त यह है कि जो उससे पैदा होने वाली औलाद या वो बच्चे हों, तो जब वो बलूगत की उम्र को जब बड़े हों, वो फर्टाइल हों, यानी कि वो भी मजीद अपनी नस्ल आगे बढ़ाने की सलाहियत रखते हो, बांझ ना हो। यानी कि जैसे कि ये मेल, अगर ये लाइन है, अगर ये फीमेल लाइन से, या एक फीमेल, क्योंकि शेर जो है वो शेरनी से मिलाप करेगा तो उससे बच्चे पैदा होंगे, और जाहिर बात है वो बच्चे जब बड़े होंगे वो तो दूसरे शेर या शेरनी के साथ मिलाप करके नस्ल शेर की आगे बढ़ाने के काबिल होंगे, यकीनन होंगे। और ये चीज़ हम इसलिए कहेंगे कि जितने शेर हैं वो सारे के सारे एक स्पीशीज में हैं, क्योंकि उसका मेल फीमेल जो है वो आपस में मिलाप करें। अगर हम मेल लाइन यानी कि शेर को हम टाइगर की मादा यानी कि फीमेल टाइगर या टाइग्रेस के साथ मिलाप करवाएं, तो उसके नतीजे में जो एक स्पीशीज, ये देख रहे हैं आप ये तस्वीर, ये जो चीज़ वजूद में आती है उसको हम कहते हैं लाइगर। और ये ज़माने में बड़ा मशहूर भी हुआ था। तो लाइगर जो है ये दरअसल एक क्रॉस ब्रीड है, यानी कि क्रॉस है, इसमें शेर और टाइगर को, या यूं कहें कि शेर और टाइगर को आपस में मिलाकर ये एक ऐसी बड़ी स्पीशीज तैयार की गई, बड़ी किस्म तैयार की गई है, जो कि जिसामत में भी बड़ी होती है शेर और टाइगर दोनों के मुकाबले में। अब हो सकता है आप कहें कि अगर हम फीमेल लायन लें और मेल टाइगर लें तो उस सूरत में क्या होगा। हाँ, दिलचस्पी की बात यह है कि ये लाइगर जो है ये रिप्रोड्यूस करने के काबिल नहीं होता, ये बिल्कुल बांझ होता है। तो लाइगर जो है उसको चाहे आप किसी के साथ भी मीटिंग करवा दें, वो किसी दूसरे जानवर के साथ इंटरब्रीड करके, चाहे वो शेर हो, चाहे वो टाइगर हो, चाहे वो कोई और लाइगर हो, मादा लाइगर ही क्यों ना हो, ये इनफर्टाइल होते हैं, क्योंकि ये अपनी नस्ल आगे बढ़ाने के काबिल नहीं होते। इसलिए हम इसे कोई अलग स्पीशीज नहीं कहेंगे, बल्कि हम इसको हाइब्रिड कहेंगे। हाइब्रिड का मतलब ही मखलूत होता है, यानी कि कोई ऐसी चीज जो दो या दो से ज्यादा से मिलकर बनी हो। और ये जो लाइगर है ये शेर मेल
لائن اور فیمیل ٹائگر سے مل کے بنا ہے. اب اگر ہم الٹ دیں سب کو, فیمیل لائن کر لیں اور میل ٹائگر کر لیں, تو جس سے جو نسل وجود میں آئے گی وہ ٹگلان کہلائے گی. یہ اگر تھوڑے سے چھوٹے ہوتے ہیں لیکن بہرحال یہ ایگزسٹ, آپ چاہیں تو سرچ کر سکتے ہیں, میں چاہوں گا کہ آپ خود بھی تلاش کریں. ٹیگلان جو ہیں وہ تھوڑے سے چھوٹے ہوتے ہیں لیکن یہ بھی ہائبرڈ کہلاتے ہیں. اب آ جائیے اس مثال پہ, یہ مادہ نر گدھا یعنی کہ میل ڈونکی اور فیمیل ہارس کو جب ہم ملاتے ہیں یا ان کا انٹر بریڈ کرواتے ہیں تو آپ کو پتا ہوگا کہ گدھے میں کچھ خصوصیات ایسی ہوتی ہیں جو اس کو پہاڑی علاقوں میں چڑھنے اترنے میں مدد کرتی ہیں, لیکن بہرحال اس کا جسم اتنا مضبوط نہیں ہوتا, گھوڑے کی طرح سے مضبوط نہیں ہوتا. تو اس کے ساتھ کیا کیا جاتا ہے, یہ بڑا پرانا طریقہ چلا آ رہا ہے کہ نر گدھے کا مادہ گھوڑی یعنی کہ گھوڑی کے ساتھ جو ہے وہ ملاپ کروایا جاتا ہے. اس کے نتیجے میں جو چیز پیدا ہوتی ہے اس کو ہم میول یا خچر کے نام سے جانتے ہیں, اور اس میں گدھے اور گھوڑے دونوں کی خصوصیات یکجا ہوتی ہیں. لیکن ایک بار پھر لائگر کی طرح یہ بھی اپنی نسل آگے بڑھانے کے قابل نہیں ہوتا. اس کے بہت سے فائدے ہیں, اس میں ایک ہی ساتھ گھوڑے کی اور گدھے کی خصوصیات ہوتی ہیں, خاص طور پر پہاڑی علاقوں میں بوجھ ڈھونے کے بہت کام آتا ہے, لیکن یہ اپنی نسل آگے نہیں بڑھا سکتا. لہذا جب بھی آپ کو خچر پیدا کرنا ہوگا آپ کو گھوڑے اور گدھے کا ملاپ کروانا ہوگا. اب اگر ہم الٹ دیں اس چیز کو تو یہ ایک تو یہ کہ یہ ہائبرڈ ہے, یہ بھی ہائبرڈ ہے اور یہ بھی ہائبرڈ ہے, یہ کوئی الگ اسپیشیز نہیں ہے, یہ بات یاد رکھیے گا. تو اب یہ یعنی کہ یہ جو خچر ہے یہ بھی آپس میں ملاپ کر کے یا گھوڑے گدھے کسی سے بھی ملاپ کر کے نسل آگے نہیں بڑھا سکتا. اب اگر ہم ترتیب الٹ دیں کہ گدھی کو گھوڑے کے ساتھ ملوا دیں تو اس کے نتیجے میں ہنی نام کی ایک چیز وجود میں آتی ہے جو بہت خچر کے مقابلے میں تو خیر بہت ہی کم ہوتی ہے, لیکن بہرحال وہ اس کا وجود ہے. لیکن یہ بھی خچر کی طرح سے یہ چیز بھی جو ہے یہ اپنی نسل آگے بڑھانے کے قابل نہیں ہوتی, یہ بات ذہن میں رکھیے. یعنی اگر کوئی دو الگ الگ اسپیشیز کے ملاپ سے کوئی چیز وجود میں آ رہی ہے لیکن وہ اپنی نسل آگے بڑھانے کے قابل نہیں ہے تو ہم یہ کہیں گے کہ وہ ہائبرڈ ہے, وہ کوئی دوسری اسپیشیز ہرگز نہیں کہلائے گی. یہ بات ذہن میں رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے. اور ایک جو چیز ہے, یہ تو بات ہو گئی الگ الگ اسپیشیز کی ہائبرڈس کی بات ہو گئی اور اسپیشیز کی ڈیفینیشن کی بات ہو گئی کہ آف اسپرنگ کا فرٹائل ہونا بہت ضروری, نہ صرف یہ کہ انٹرپریٹ کر سکیں, بچے پیدا کر سکیں, بلکہ جو بچے پیدا ہوں وہ اپنی نسل آگے بڑھانے کے بھی قابل ہوں. اب ہمارے کتوں پہ, معذرت کے ساتھ اردو میں لفظ کتا بہت برا سمجھا جاتا ہے اور انگلش میں ڈاگز کہتے ہیں. اب یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتوں کی مختلف نسلیں, یہ بہت چھوٹا سا ہے اور ایک بہت بڑا سارا کتا ہے, اور ان کے آپ کو بظاہر دیکھیں شکلوں کا اور جسامتوں کا بہت زیادہ یہ چی ہوا ہے چھوٹا والا, اور یہ بڑا والا جو میرا خیال ہے کوئی اور بڑی نسل کا کتا ہے, شاید بلڈ ہاؤنڈ ہے یا کوئی اور سا ہے. تو ہو سکتا ہے کہ یہ جو گدھا ہے یہ کسی زمانے میں ریلیٹیو رہا ہو اور یہ ٹائگرز کا معاملہ باہر آپس میں رہا ہو, لیکن یہ جب نسل آگے بڑھائیں گے تو ان کی جو نسل آپس میں ملاپ کر کے ہوگا تو وہ ان کے بریڈنگ کے نتیجے میں یہ ان دونوں کے کتوں کے بریڈنگ کے نتیجے میں جو نسل وجود میں آئے گی, بے شک اس میں آپ کو تھوڑا سا مصنوعی عمل کرنا پڑے گا, بڑا مشکل ہے, لیکن ان سب کے آپس میں جب آپ ملاپ کروائیں گے اور نسل بڑھائیں گے تو جو بچے پیدا ہوں گے وہ جب بالغ ہوں گے تو وہ اس قابل ہو جائیں گے کہ وہ خود اپنی نسل آگے بڑھا سکیں. یعنی کہ نہ صرف یہ کہ یہ انٹربریڈ کیا جا سکتا ہے بلکہ ساتھ ہی ساتھ ان سے جو بچے پیدا ہوں گے وہ بھی مزید نسل آگے بڑھانے کے قابل ہوں گے.